23 का आज आखिरी डे है। इट मीन्स कि आज 31 दिसंबर 2023 है। तो मैंने गूगल पर कुछ सर्च की एंड आई फाइंड द एस्टॉनिशिंग एंड आई विल से द एम्बैरेसिंग रिजल्ट्स। मैंने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को सर्च किया कि वहाँ पर क्या क्या सर्च हुआ है गूगल पर इन द ईयर 2023। सो जो यूनाइटेड स्टेट्स में सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली चीज़ थी गूगल पर, दैट वाज यूट्यूब। एंड यूट्यूब के बाद जो है सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली साइट अमेज़ॉन की थी। और इस तरह जितनी भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एलिमेंट्स है वो सारी सर्च हुई है। टॉप 100 लिस्ट मैंने देखा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, तो वहाँ पर इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की से रिलेवेंट कोई सर्च नहीं था। उसके बाद मैंने और कंट्रीज भी सर्च की, यूरोपियन यूनियन एटसेट्रा। सो वहाँ पर भी जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ग्लोबल सिक्योरिटी, क्लाइमेट चेंज एंड इस तरह के जो एलिमेंट्स है या जो साइट्स है वो सर्च हुए हैं जो ग्लोबल कम्पिटेटिवनेस से रिलेटेड है, जो टेक्नोलॉजी से, जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से रिलेटेड है, जो मॉडर्न ग्लोबलाइज सिस्टम्स है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वही चीज़ें सर्च हुई है। बट अनफॉर्चुनेटली जब मैंने पाकिस्तान को सर्च किया गूगल पर तो वहाँ पर जो टॉप सर्च की जाने वाली चीज़ें थी वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड थी। सो आई विल से एंड आई विल क्लेरिफाई कि हम एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को, ये आर्ट को डिस्करेज या डिनाई नहीं करेंगे, ना कर सकते हैं, बट इट शुड नॉट बी द प्रायोरिटी। द प्रायोरिटी शुड बी द साइंस एंड टेक्नोलॉजी एंड फिलॉसफी। तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली चीज़ों में द फर्स्ट वन इज़ हमारे पास जो टिक टॉक स्टार है हरीम शाह। ये पाकिस्तान में 2023 में गूगल पर सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली एक्ट्रेस है। उसके बाद जो है द सेकंड टिकटॉक स्टार एलिजे सहर जो है वो टॉप मोस्ट 2023 सर्च के लिस्ट पे थी इन द पाकिस्तान। So I think it is an embarrassing situation for Pakistan because we have 65% of the population that is relevant to youth. हमारे पास जो है 65% पॉपुलेशन, तकरीबन 15-16 करोड़ जो है ये यूथ से रिलेवेंट है। यूथ का मतलब ये है कि फ्रॉम द एज ऑफ 18 टू 32। सो आजकल जो ग्लोबलाइज दौर है, जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन है, जो ग्लोबल प्रॉब्लम्स है, पहले हम डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को देखेंगे। पाकिस्तान को पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, वी हैव इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, वी हैव अनएम्प्लॉयमेंट, वी हैव करप्शन, वी हैव टेररिज्म, वी हैव चाइल्ड लेबर and many social problems like sectarianism and the tension within the country, fragmentation in the population, polarity in the population। ये बहुत बड़े थ्रेट्स है पाकिस्तान को। रीजनल लेवल पे हम देखें तो ग्लोबल इनसिक्योरिटी है, वेस्ट एंड ईस्ट टेंशन है, इंडिया है, चाइना है, वी हैव पैलेस्टाइन इशू, वी हैव इश्यूज इन द मिडल ईस्ट। फिर दुनिया के लेवल पे क्लाइमेट चेंज जो है पूरी दुनिया को एक बहुत बड़ा थ्रेट है, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है क्लाइमेट चेंज, ह्यूमन की एग्जिस्टेंस को ख़त्म कर सकता है। ग्लोबल सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा थ्रेट है। उसके बाद हमारे पास सप्लाई चेन्स है एटसेट्रा, वेस्ट एंड ईस्ट टेंशन है, पोलरिटी है दुनिया में। ये सब चीज़ें होने के बावजूद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली जो एक्ट्रेसेस है, आई मीन हरीम शाह या जो अलीजे से या अदर जो टिकटॉकर्स है, आई विल वंस अगेन से एंड रेक्टिफाई कि आर्ट एंड एंटरटेनमेंट को डिनाई करना हमारा पर्पस नहीं है, बट इट शुड नॉट बी द प्रायोरिटी। यूथ में हमारे पास साइंस, टेक्नोलॉजी, फिलॉसफी एंड जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है वही चीज़ें जो है डोमिनेट होनी चाहिए उसके माइंड में, उसकी कॉग्निशन में। एंड उसी तरह जो है फिर हमारे कंट्री इस लेवल पे डेवलपमेंट करेंगी अगर हमारी यूथ का हमारा यही सिचुएशन हो कि हम जो है इस ग्लोबलाइज वर्ल्ड में, इस मॉडर्न दुनिया में हमारी टॉप सर्चेस जो है वो गूगल पर ही हो। सो इट रिफ्लेक्ट्स आवर मेंटालिटी और इनर सेल्फ, और ये हमें डायरेक्टली ये सबूत देता है, ये एविडेंस देता है कि क्यों जो है हमारी कंट्री में एडवांसमेंट नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं है, अनसर्टेनिटी नहीं है, इकानमी जो है हमारी डाउन ट्रॉडन है बिकॉज ऑफ दीज फैक्टर्स। सो हम कुछ डिस्कशन करेंगे आज पोटेंशियल इन आईटी। हम जो है गूगल पर ये भी जो है सर्च कर सकते हैं, इसका जो पोटेंशियल है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का। लास्ट ईयर का जो रिपोर्ट था इस ईयर मैंने सर्च नहीं किया है। इंडिया ने जो हमारी नाइबरिंग कंट्री है उन्होंने $150 बिलियन जो है उसका रेवेन्यू था जस्ट बिकॉज ऑफ द आईटी। हमारे पूरी पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है दैट इज जस्ट $30 बिलियन, और इंडिया की सिर्फ आईटी से रेवेन्यू, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, जिस तरह यूट्यूब है, गूगल है, अमेज़ॉन है, ये जो रेलेवेंट चीज़ें है, अलीबाबा है, इससे उन्होंने $150 बिलियन लास्ट ईयर कमाए थे। इस ईयर शायद जो है इससे भी ज़्यादा हो। पाकिस्तान का आईटी से रेवेन्यू सिर्फ $2 बिलियन था लास्ट ईयर। सो आईटी में ये जो पोटेंशियल है इसको एक्सप्लोर करना चाहिए हमारे यूथ में, पर्टिकुलरली
یہ کیپیبلٹی ہونی چاہیے کہ جو فری لانسنگ ہے، اپ ورک ہے، پائی ورک ہے سوری، اس کے بعد جو ہے یہ امیزون ہے، علی بابا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ گوگل سے وہ سرچ کرنی چاہیے، اور اس سے جو ہے ہمیں بھی فائدہ ہوگا، ہماری کنٹری کو بھی فائدہ ہوگا، اور ہمارا مائنڈ جو ہے یا جو مینٹلٹی ہے یہ بھی پازیٹیو ہوگی۔ یہ ایک پوٹینشیل ہے جو یوتھ کو سرچ کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو گلوبل ایڈوانسمنٹ ہے، آج کل جو ہے پوری دنیا یہ ڈیبیٹ کر رہی ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنٹ ہے، یہ تھریٹ ہے، اس کے فائدے ہیں، نقصانات ہے، کیا ہے، یہ چیزیں سرچ کرنی چاہیے، اس پہ ریسرچ کرنا چاہیے، اس کو جو ہے اپنے بینیفٹ کے لیے یوٹیلائز کرنا چاہیے، کیونکہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو ہم جو ہے ویریس فیکٹر کے لیے یوٹیلائز کریں گے، اس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد گلوبل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، جس طرح یہ جو حماس اینڈ اسرائیل کا کنفلکٹ ہے پوری دنیا کو پھیل گیا، ویسٹ اینڈ ایسٹ ٹینشن ہے، چائنا اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس ہے، کمپٹیشن ہے، آئیڈیالوجیکل ریوائول دوبارہ ہو رہا ہے، سوشلزم اینڈ کمیونزم کا جو کمپٹیشن ہے، وہ جو چیزیں ہماری یوتھ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے۔ کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو پوری دنیا کو تھریٹ کر رہا ہے، پاکستان اس میں کیا رول ادا کر سکتا ہے، کیا کیا ہے، یہ چیزیں ہماری یوتھ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے۔ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے کس طرح فائدہ حاصل کر سکے، یہ ہماری یوتھ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے۔ ویسٹ انڈیز جو ٹینشن ہے، پاکستان کا کیا رول ہونا چاہیے، پاکستان کو کرنٹلی کیا کرنا چاہیے in order to secure the economic interest and political stability in our country۔ لیکن یہ سارے فیکٹر ہونے کے باوجود جو ہے ہم سرچ کر رہے ہیں حریم شاہ کو، ان علیزے سحر کو، ان ٹک ٹاکرز کو۔ سو آئی ول ونس اگین سے کہ جو آرٹ انڈسٹری یا انٹرٹینمنٹ ہے دیٹ از آلسو امپورٹنٹ، لیکن جو یوتھ ہے اس کے مائنڈ میں سائنس، فلاسفی، ٹیکنالوجی، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، کنٹری کا ڈیولپمنٹ جو ہے یہ ہمارا پہلا پرپز ہونا چاہیے۔ The development of Pakistan should be the top motive, should be the top intention of our youth۔ سو میں یہ ریکویسٹ کروں گا پھر سب سے پہلے جو ہے گورنمنٹ کو، پھر ایڈمنسٹریٹرز کو، پھر پرٹیکولرلی ٹیچرز کو۔ انفارچونیٹلی ہماری جو ٹیچر ہے وہ خود بھی پروفیشنلی ٹرین نہیں ہوتی، اس میں یہ کیپیبلٹی نہیں ہوتی کہ وہ اسٹوڈنٹ میں کریٹیکل تھنکنگ، انالیسس، لاجک، ریشنالے کو انسٹل کر سکے۔ So I will once again urge my teachers, particularly جو پرائمری لیول کی ٹیچر ہے، کہ آپ اسٹوڈنٹس کا نرشمنٹ، اس کا گروتھ، اس کا ڈیولپمنٹ اس طرح کرے کہ اس کا برین جو ہے آٹومیٹیکلی جو ڈیولپمنٹ کی چیز ہے، جو امپورٹنٹ چیز ہے، اس کی طرف ڈائیورٹ ہو جائے، انسٹیڈ آف دا irregular I will say the use of social media، جو یہ چیزیں ٹریگر کرتی ہے۔ ہمارا یوتھ کا جو مائنڈ ہے وہ اس سے نیگیٹو ہوتا ہے، ڈائفلیکٹ ہوتا ہے، اس کو جو ہے نقصان پہنچتا ہے، اور الٹیمیٹلی کنٹری کو جو ہے نقصان پہنچتا ہے۔ سو آئی ایم شیور کہ جو 2024 میں ہماری یہی پریارٹی ہوگی، نیکسٹ ایئر جب یہ سرچ ہوگا تو پاکستان کی پریارٹی لسٹ پہ جو ہے سائنس ہوگی، فلاسفی ہوگی، ٹیکنالوجی ہوگی، انڈسٹری ہوگی، اینڈ اس سے جو ہے ریولوشن آئے گا ہماری کنٹری میں، ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ آئے گا، اس کے ساتھ جو ہے اکنامک گروتھ آئے گا، پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی، اور ایجوکیشن کا ماحول جو ہے یہ بڑھ جائے گا، اینڈ ہماری کنٹری جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ ایئر میں اوپر ڈیولپمنٹ بھی کریں گی۔ لیکن جو 2023 کی یہ رپورٹس ہے یہ امبیرسنگ ہے، یہ اسٹانشنگ ہے، اور یہ ہمارے لیے بہت ایک ونڈر کی بات ہے۔ اس پہ جو ہے جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہے اس کو سوچنا چاہیے، اس کو ایکشن لینا چاہیے، اور اس کو ایک اسپیسیفک جو اسٹریٹجیز ہے اس کو پہلے فارمولیٹ کرنی چاہیے، پھر امپلیمنٹ کرنے چاہیے، تاکہ اس کی کچھ ریزلٹس آ جائے اور ہم جو ہے ڈیولپمنٹ کی راہ پر کام کریں۔